डिजिटल मीडिया की बड़ी जहतें हैं, आज की ज़िंदगी में बड़ा इम्पॉर्टेंट है। मैं अपनी असेंबली की कार्रवाई को डिजिटल मीडिया पे पोस्ट करता हूँ। अब स्पीकर का ओहदा जो है हर हाल में एज कस्टोडियन एक्ट करें। एनीबडी कैन से एनीथिंग, यानी कोई कुछ भी कह सकता है। स्पीकर के प्रोसीजर में 89 एम्पावरमेंट्स थे। प्रोसीजर्स को बाईपास करके ऑर्डिनेंसेस को तवालत दिलवा लेती हैं। तो डिजिटल मीडिया हैज़ लार्जली इम्पैक्टेड माई एवरीडे रूटीन। नो लेट्स स्टार्ट द शो। स्पीकर और अवाम सवालात के जवाबात शुरू करेंगे। देखिए, डिजिटल मीडिया आज की ज़िंदगी में बड़ा इम्पॉर्टेंट है। डिजिटल मीडिया की बड़ी जहतें हैं, डिजिटल मीडिया के बड़े इम्पैक्ट्स हैं। डिजिटल मीडिया एक फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बिल्कुल एक अनब्रिडल्ड, अनफेटेड, अनचेक्ड एक ऐसा मामला है जिस पर एनीबडी कैन से एनीथिंग, यानी कोई कुछ भी कह सकता है। और इसमें आपकी जब पब्लिक लाइफ होती है तो फिर आप के ऊपर सवाल डिजिटल मीडिया में बहुत उठते हैं। ऑन द अदर हैंड, कॉन्ट्रेरी टू दिस व्हाट आई हैव सेड, मेरी अपनी पॉलिटिकल लाइफ के लिए भी डिजिटल मीडिया बहुत इम्पोर्टेंट है। मैं अपनी ख़ुद भी अपनी सारी एक्टिविटी को डिजिटल मीडिया पे पोस्ट करता हूँ। मैं अपनी पब्लिक के साथ इंटरेक्शंस को डिजिटल मीडिया पे पोस्ट करता हूँ। मैं अपनी असेंबली की कार्रवाई को डिजिटल मीडिया पे पोस्ट करता हूँ। अब मैं क्यों पोस्ट करता हूँ? मैं उसकी एक आउटरीच चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरा मैसेज मेरे कॉन्स्टिट्यूएंट्स तक, मेरे पंजाब के इनहेबिटेंट्स तक, मेरे पाकिस्तान के सिटीज़न तक ये मैसेज लाउडली जाए। गवर्नमेंट्स पहले कभी प्रेस रिलीज़ जारी करती थीं, वो प्रिंट मीडिया पे छपती थी, अगले दिन आती थी। आज डिजिटल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स में ट्विटर्स अवेलेबल हैं, एक्स अवेलेबल हैं, मैं उन पे पोस्ट कर देता हूँ, फेसबुक्स पे पोस्ट कर देता हूँ। गवर्नमेंट्स की पूरी स्टेटमेंट्स उस पर आती हैं। तो डिजिटल मीडिया हैज़ लार्जली इम्पैक्टेड माई एवरीडे रूटीन, माई एवरीडे, उसमें इम्पैक्ट किया है। मेरी अपनी यूसेज भी उसके साथ जुड़ी हुई है मेरी लाइफ की, और मेरी जो उसके ऊपर तनकीद मेरे पे आती है। अच्छा, अब इसमें कुछ इसके फ्लिप साइड्स भी हैं। उसमें कुछ बहुत करैक्टर असैसिनेशंस भी आ जाती हैं, बाज़-औक़ात बड़ी डॉक्टर्ड, बड़ी एक्सेंचुएटेड, बिल्कुल ही फैब्रिकेटेड वर्जन्स ऑफ रियलिटी से डाइवोर्स्ड, एक झूठ पर बुनियाद, और लोगों की पर्सनल लाइफ के ऊपर बड़ी मुश्किल चीज़ें आ जाती हैं। तो इसकी कोई ना कोई एक रेगुलेटरी रजीम पर बातचीत एक ब्रॉडर फ्रेमवर्क में होनी चाहिए, जो फ्रीडम एक्सप्रेशन को कर्ब ना करे, लेकिन जहाँ पर मैलिस और नेफेरियस डिज़ाइंस हों उसको पनिशेबल एक्ट ज़रूर बनाए। देखें, ये एक टेस्ट है, अनडाउटेडली बड़ा मुश्किल ये मसला है। अब स्पीकर का ओहदा जो है उसका तकाज़ा क्या है कि आप हर हाल में एज कस्टोडियन एक्ट करें। कस्टोडियन जो है वो फिर किसी एक फ्रीक का नहीं होता। कस्टोडियन का जो मायने है वो ये है, जैसे आपने अपने सवाल में ख़ुद सजेस्ट किया है कि जो उसकी बाय बुक डेफिनेशन है, जो उसकी तफसील है, वो तो उसकी इम्पार्शियलिटी उसके कंडक्ट को गवर्न करे। ये बिल्कुल एक आइडियल एक सिचुएशन है, लेकिन इन प्रैक्टिस, इन आर डेमोक्रेसी जो 70 साल की तारीख़ हमारे सामने है, उसमें ये एक मसला है। और बाज़ औक़ात ये मसला बड़ा अपना बोझ भी लेकर आता है। बाज़ औक़ात गवर्नमेंट एक बड़े सीरियस रश में होती है और वो लेजिस्लेशन में भी प्रोसीजर्स को बाईपास करके हुकूमतें अपने ऑर्डिनेंसेस को तवालत दिलवा लेती हैं। बाज़ औक़ात कवानीन को ऐसे लाती हैं जिसमें अमेंडमेंट्स को वो बिल्कुल गुंजाइश नहीं देती। बाज़ औक़ात वो गिलोटीन कर देती हैं और वो उसको आगे पुश कर देती हैं बजट्स के मौके पर भी। और कई ऐसी प्रैक्टिसेस देखने में आई जिसमें बड़ी वाज़ेह पार्टीजन पोजीशन एक नज़र आती रही। अब कैसे होता है कि जब एक फ़र्द, कोई भी फ़र्द स्पीकर के ओहदे पर वो बैठता है तो उसके बाद उसने एज़ कस्टोडियन एक ओथ लेना है। ये वो बातें हैं जो आपके भी इल्म में हैं, मेरे भी इल्म में। अब इसमें जो बेस्ट
آپ پریکٹسز انگیج کر سکتے ہیں، جن کو آپ اڈاپٹ کر سکتے ہیں، جن کے اوپر آپ عمل درآمد کرا سکتے ہیں، وہ آپ کے پروسیجرز کے اندر پنہا ہیں، وہ چھپی ہوئی ہیں آپ کے پروسیجرز میں۔ اگر آپ پروسیجرز کو اس طرح سے بنا دیں، پروسیجرز کو آپ ایسے امینڈ کر لیں جو اس میں آپ کے اسپیکر کے اختیارات کو، جیسے جب میں نے یہ آفس ازیوم کیا تو اسپیکر کے پروسیجر میں 89 امپاورمنٹس تھے۔ میں نے ان 89 امپاورمنٹس کو ڈیوالو کر دیا، میں نے ان کو نیچے اسٹینڈنگ کمیٹیز کو بھیج دیا، بہت سارے ایسے میں نے ایز اے رائٹ ٹو ممبرز دے دیا کہ ان کو اسپیکر کی ایڈمیزیبلٹی کرائٹیریا میں بہت چیک میں نہیں لانا پڑے گا، اور وہ ایز اے میٹر آف رائٹ ممبر اس کو ہاؤس میں لے کر آ سکتے ہیں۔ پھر اس میں امپارشیلٹی یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ آپ کی جو دو پارٹیز ہیں، گورنمنٹ ہے اور اپوزیشن ہے، تو ناٹ ٹو بی بلیمڈ کہ آپ بہت گورنمنٹ کو فیور کر رہے ہیں، آپ اپوزیشن کو ان کی پوری رائٹ ٹو سے دیں۔ لیکن یہ ایک تھن لائن ہے، یہ آپ کے کنڈکٹ کی ہے۔ جیسے میں نے پہلے کسی ایک سوال کے جواب میں کہا کہ the government has to have their way، کیونکہ وہ میجورٹی ہے، پارلیمانی نظام میجورٹی پر بیسڈ ہے۔ اس میں منطق چاہے اپوزیشن کی جتنی مرضی سٹرونگ ہو، لیکن جب وہ ووٹ آؤٹ ہوگی تو میجورٹی کے فیصلے کے ساتھ اسپیکر کو، میجورٹی کو وہ فیصلہ ان کے فیور میں دینا پڑے گا جو ووٹنگ کے ذریعے ہے، جو اکثریت جن کی ہے، اسی بنیاد پر ان کی حکومت بھی قائم ہے۔ تو یہ ماننا کہ حکومت کا اپوزیشن پر ایک خاص اور اپوزیشن کا حکومت پر ایک خاص تعلق جو ہوتا ہے، وہ تنقید برائے تعمیری تنقید برائے اصلاح، یہ ہے وہ بیلنس۔ جب وہ تنقید کسی پر ذاتیات کے حملوں پر، چاہے دونوں طرف میں سے کسی پر بھی ہو، تو دس از ویئر دا اسپیکر ہیز ٹو کم ان، اور اس کو کرنا ہے۔ میں آئیڈیل اپروچ کے ساتھ ہوں، میں اسپیکر کے اس کنڈکٹ کے ساتھ ہوں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسپیکر کے آفس کی بنیاد یہ ہوتی ہے کہ اس کا ایک ایک کہا گیا لفظ جو اس نے بولا ہے وہ ریکارڈ ہو رہا ہوتا ہے، اس کے پاس رولنگز آتی ہیں، وہ سجیسٹ کرتی ہیں۔ جب وہ رولنگز دیتے ہیں، آپ کے سامنے ایک کیس ہے جس میں اسپیشل سیٹس کا کیس تھا، سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ تھا، تو میں سبسٹینشیٹ کر رہا ہوں صرف اپنی بات کی وضاحت کرنے کے لیے۔ تو اس میں یہاں پر ایک معزز رکن ہے اپوزیشن کے، رانا آفتاب احمد خان صاحب، انہوں نے یہ نقطہ اٹھایا کہ کیا وہ اسپیشل سیٹس پر بیٹھی خواتین ہاؤس کے اندر آ سکتی ہیں جب سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا ہے۔ تو دا رولنگ کیم فرام پنجاب اسمبلی، آئی ایز اسپیکر گیو دیٹ رولنگ کہ نہیں آ سکتی۔ اس میں گورنمنٹ کی خواہش تو ابھی کچھ میرے سامنے نہیں آئی تھی، اور اس میں اپوزیشن کے ایک پوائنٹ آف آرڈر پر لیے گئے نقطے پر میں نے بڑا کلیئرلی وہ فیصلہ دیا۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو آپ کا کنڈکٹ ہے وہ سجیسٹ کرتا ہے کہ آپ نے کس طرح سے ہاؤس کو چلانا ہے، کتنی امپارشیلٹی آپ کے اوپر لازمی طور پر کتاب میں دی گئی ہے، اور جہاں پر دا رائٹ اینڈ وے فار دا گورنمنٹ ہے وہ بھی آپ نے انشور کرنی ہے۔ اگر آپ اس کو بلاک کر دیں گے اس خواہش کے تابع کہ آپ کو بڑا سمجھا جائے کہ بڑے میریٹوریس ہیں اور اپوزیشن میجورٹی کو نیچے لے لے گی، تو ایسا بھی نہیں ہو سکتا۔ تو میجورٹی نے اپنی وے لینی ہے، اپوزیشن نے اپنی سے لینی ہے، اینڈ دیٹ ہیز ٹو بی انشورڈ۔ دس از واٹ دا کنڈکٹ آف دا اسپیکر از۔ جی تھینک یو ویری مچ۔ میں آئی ایم ریئلی گلیڈ دا نمبر آف کویسچنز وچ وی ریسیوڈ ور مور دین لائک کوئی 5000 سے زیادہ سوالات تھے۔ تو یہ جس آرڈر میں میرے پاس آئے ہیں اسی آرڈر میں اس پہلے سیشن میں ہم نے ان کے جوابات دیے ہیں۔ سوال چاہے جتنا بھی سخت تھا، اس کے اندر کتنی بھی تلخی تھی، چاہے کتنی بھی کاٹ تھی، میں نے اپنی ٹیم سے کہا کہ آپ نے اس کو انسینسرڈ جیسے آ رہے آنے دیں۔ مزید جو سوالات ہیں نیچے بھی میں دیکھ رہا ہوں، ان میں کئی بڑے ریپیٹیشن بھی ہیں، ریپیٹیٹیو بھی ہیں، بٹ آئی ول ٹرائی ٹو آنسر ایچ اینڈ ایوری کویسچن۔ اٹ از ٹائم کنزیومنگ، وقت یہ ضرور لے رہا ہے میرا، مجھے کچھ گھنٹے اس پہ صرف کرنے پڑ رہے ہیں، لیکن آئی ول ٹرائی ٹو آنسر ایچ اینڈ ایوری کویسچن۔ جس بھی کسی فرد نے اس جگہ پر سوال بھیجا ہے، میری حتی الوسع کوشش ہوگی کہ میں اس کا جواب دوں۔